अस्सलाम वालेकुम। हकीकत चैनल के साथ सैयदा बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर खिदमत है। इससे पहले आपने मेरी वीडियो मुहर्रम के हवाले से देखी, जिसमें मैंने मुहर्रम का नजरिया, किस नज़र से लोग मुहर्रम को देखते हैं, आपके आगे पेश किया। बड़ी अच्छी लोगों ने राय दी, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया उनका। मौला उन्हें सलामत रखे, अल्लाह उन्हें इज्जत दे, तरक्की दे, पंजत पाक के सदके उनकी हर काम में आसानी पैदा करे। आज का जो मेरा मौजू है वो इख्तिलाफ राय है। हर इंसान के मुख्तलिफ नजरिए होते हैं, मुख्तलिफ सोच होती है। जिंदगी में के बारे में जो मैंने बनाई थी वीडियो, उसमें मैंने आपको अर्ज किया था कि हर बंदे की अपनी सोच, अपना नजरिया होता है। किसी की सोच किसी से नहीं मिलती, लेकिन इख्तिलाफ राय का मतलब जो है ना, वो मैं आपको अर्ज करती जाऊँ वो क्या है। उसमें ये है, असल सवाल ये है कि इख्तिलाफ राय को लोग मानते भी हैं कि नहीं। अब देखा कि किसी को राय दी जाए तो उसको अपने लिए इख्तिलाफ राय लगेगी। उसको ये कहेगा पता नहीं ये मुझे क्यों राय दे रहा है, ये मुझे क्यों बता रहा है। अगर मैंने इसको किसी बात का पता चल गया मेरा, तो ये मुझे राय दे रहा है, पता नहीं इसमें मेरा फायदा है नुकसान है। आप ये देखें कि अगर उसने राय दी है तो अपनी सोच, अपने नजरिए, अपने तजर्बे के मुताबिक देगा। अमल करना ना करना ये आप पर डिपेंड करता हो, आप करें ना करें वो आपकी मर्जी है। किसी को राय दी ही ना जाए, लेकिन फितरी अमल है, लोग राय देते हैं, लोग राय लेते हैं, और ये दोनों चीजें जिंदगी के साथ लाजमी मलजूम है। इस पर मौला अली का एक कौल मैं आपको अर्ज करती जाऊं। वैसे तो मौला अली के बहुत सारे कौल हैं और मैं फर्दन उसको पढ़ती भी रहती हूँ, लिखती भी रहती हूँ। वैसे ही मौला अली के नाम से कह ले, इश्क कह ले, पता नहीं जुनून कह ले, क्या कुछ है मुझे उनके नाम से, मेरे अंदर सनसनी आ जाती है उनके नाम के साथ। एनीवे आपके सामने उनका एक कौल अर्ज करती चलूं। अपनी राय को हक के मुताबिक ना समझाओ, अपनी राय को हक के मुताबिक ना समझाओ, क्योंकि राय में दुरुस्तगी और गलती के इम्कानात होते हैं। क्योंकि जब आप राय देते हैं ना, तो उसमें दुरुस्त भी होते हैं, कुछ गलत भी होते हैं। हर बंदा अपनी सोच के मुताबिक उस राय को एक्सेप्ट करता है। कुछ उसे सही मानते हैं कि दुरुस्त है, कुछ उसे गलत मानते हैं, जिससे काफी मसाइल खड़े हो जाते हैं। इस्लाम में इख्तिलाफ राय से मना किया है, बल्कि कहा है कि बेअदबी काउंट की जाती है, बेअदबी मानी जाती है इसके। इख्तिलाफ राय एक फितरी अमल है, मैंने आपको पहले भी अर्ज किया, लेकिन इस्लाम हमें सिखाता है कि इख्तिलाफात के बावजूद भी एहतराम, नरमी और भाईचारा कायम रखें। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसानी करो, दुश्वारी नहीं, ठीक है, नफरत पैदा नहीं करो। ये इख्तिलाफात जो है ना, राय का इस्लामी असूल है और हमारे नबी पाक का यही फरमान है। इस ऐसे ही सही बुखारी ने की हदीस है, हदीस नंबर 69, उन्होंने फरमाया है, आसानी करो, सख्ती नहीं करो, और खुशखबरी दो। यानी कि अगर आपसे कोई राय ले रहा है तो उसको इस तरह की राय दो, इतनी खूबसूरत सी राय दो कि उसके लिए वो खुशखबरी बन जाए। देखिए सही बुखारी ने अपनी किताब में कितनी अच्छी हदीस के बारे में बताया। इस हदीस के ही हिसाब से उन्होंने कहा है कि इख्तिलाफात अक्सर गुस्से की वजह से झगड़े में तब्दील हो जाते हैं, इसलिए ये हदीस अहम है। उनकी ये हदीस अहम है कि झगड़े नहीं करो, खुश अखलाकी दो, खुश खबरी दो। दूसरे इंसान की तकदीर बदल देता है। देखिए इख्तिलाफात राय जब होती है ना, तो दूसरे इंसान की तकदीर बदल देता है। बाज़ दफा इतनी अच्छी इख्तिलाफात राय वो कर रहा होता है, या इतनी अच्छी वो राय दे रहा होता है कि आपके लिए आने वाली जिंदगी में वो एक लेसन बन जाता है, एक सबक बन जाता है। हर इंसान इख्तिलाफ राय करता है, यानी कि मेरी सोच कुछ और है, आप लोग जितने लोग मुझे देख रहे हैं सबकी सोच कुछ और है, सबका नजरिया कुछ और है, सबकी थ्योरी कुछ और है। यानी अगर मैंने किसी से कोई राय मांगी है, ठीक है, अपने किसी काम को लेकर, मुझे उसने उस राय को इग्नोर कर दिया और कहा, एग्री नहीं किया उस पर, और कह दिया कि नहीं ये मेरे ख्याल में ये बात ठीक नहीं है, ऐसे नहीं ऐसे, तो मुझे उस पर गुस्सा नहीं करना चाहिए। मुझे उससे नरमी से सुननी चाहिए उसकी राय, और उससे ये पूछना चाहिए कि अगर आप इसको इख्तिलाफात राय का नाम दे रहे हैं, आपको इख्तिलाफ है मेरी बात की से, मेरी राय से, तो आप बताएं कि आपको इख्तिलाफ क्यों है। जब वो आपको उसका बताएगा ना कि मेरे किसी काम की वजह से वो इख्तिलाफ कर रहा है, या वो राय दे रहा है कि नहीं ऐसे होना चाहिए, जब वो आपको बताएगा तो आपके लिए एक नया लेसन बन जाएगा ना लाइफ में,
کیونکہ اختلافات رائے بھی آپ کے کام آ گیا، تو اختلافات رائے بھی تقدیریں بدل دیتا ہے انسان۔ اکثر لوگ رائے لینے سے ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں کہ نہیں رہنے دیں، کیا رائے لینی ہے، ہمارا جو ہم نے کو بات کرنی ہے اس کا کوئی الٹ مطلب نہ ہو جائے۔ اس میں گھبرانے والی بات نہیں ہے۔ دیکھیں جب انسان اکیلا ہوتا ہے تو بزرگوں سے بڑوں سے سنا ہے کہ رائے تو دیوار سے بھی لے لینی چاہیے۔ تو اب دیکھیں دیوار تو بے جان ہے، وہ تو جواب نہیں دے گی نا۔ تو جب انسان آپ کے پاس اچھے ہیں، اچھے دوست ہیں، بچے ہیں، اچھی فیملی ہے، اچھے ملنے والے پیار کرنے والے لوگ ہیں، آپ جیسے لوگ ہیں، تو آپ کے ساتھ اگر آپ سے رائے مانگی جائے، اسی لیے آپ سے میں بار بار کمنٹس میں کہتی ہوں کہ مجھے اپنی رائے دیں اور مجھے بتائیں کہ اور مزید کیا کرنا چاہیے، اور آپ کی رائے سے میں مستفید ہوں۔ تو رائے مانگنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ اگر آپ اختلاف بھی کریں گے تو مجھے خوشی ہوگی، کیونکہ اگر آپ نے اس میں کوئی خامی نکالی ہے تو وہ میرے لیے اچھا ثابت ہوگی۔ وقتی طور پہ تو بندے کو آتا ہے غصہ، میں تو اس ایج میں ہوں کہ مجھے غصہ بالکل نہیں آتا اس بات پہ کہ جی اگر میری کوئی خامی یا میری کوئی بات کو غلط کہا گیا ہے اپنی رائے کے مطابق انہوں نے، تو اس کے پیچھے کوئی وجہ ہوگی نا، تو مجھے اس کو سنوارنا چاہیے، سنوار کے اس غلطی کو ٹھیک کرنا چاہیے۔ جبکہ میں وہ غصہ کر کے بیٹھ جاؤں، ناراض ہو کے بیٹھ جاؤں، تو اٹس ناٹ فیئر۔ مجھے اس کی رائے سے اتفاق کرنا چاہیے کہ اگر اس نے یہ بات کہی ہے تو کس بنا پہ کہی ہے، میرے تو ایک نیا لیسن بن جائے گا، نیا سبق بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو اسی وجہ سے کچھ لوگ رائے نہیں لیتے، ڈرتے ہیں، گھبراتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا رائے دیں گے، پتہ نہیں کیا کہیں گے۔ لیکن یہ دیکھیں کہ آپ کو سب کی رائے سنیں، لیکن یہ دیکھیں کہ جو بہتر ہے اس پہ فیصلہ کریں۔ پھر دیکھیں آپ کا کون سی اچھی اور بہترین رائے دیتا ہے۔ جیسے کہ امام حسین علیہ السلام نے اختلاف رائے کے بارے میں کہ طرز عمل پر یہ فرمایا، میں آپ کو عرض کرتی جاؤں۔ امام حسین نے فرمایا اختلافات رکھنے والوں کو بھی اخلاق، احترام اور دلیل کے ساتھ گفتگو کرنی چاہیے۔ اب دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ مولا حسین کا فرمان بھی آپ کو میں نے بتایا، مولا علی کا بھی بتایا کہ اختلافات رائے کے بارے میں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی بتایا، صحیح بخاری کا بھی بتایا کہ اور کہ انہوں نے سب نے کیا کہا اختلافات رائے کے بارے میں۔ انہوں نے کہا کہ اس میں نرمی اور گفتگو میں محبت ہونی چاہیے، کہ اس میں خوشخبری ہونی چاہیے، آپ جس کو رائے دیں اس طرح ہو کہ اس کا نقصان نہ ہو، اور وہ آپ کی اس اختلافات رائے کو بھی یہ سمجھے کہ آپ نے اس کے حق میں رائے دی ہے۔ اس طرح کی رائے ہو کہ کسی کا برا نہ ہو، اس میں اس کو مشورہ دیں، رائے کو مشورہ بھی کہہ سکتے ہیں، مشورہ دیں، اس طرح کا دیں کہ اس کو اختلافات رائے لگے ہی نہ، وہ یہ نہ سوچے کہ جی مجھے انہوں نے رائے دی ہے تو پتہ نہیں میں کیا ہوں تو انہوں نے مجھے غلط رائے دے دی۔ نہیں، غلطیوں سے ہی صحیح ہوتا ہے، غلطیوں سے ہی ہم اچھے بنتے ہیں، غلطیاں کریں گے تو اچھا کچھ کریں گے۔ جب ہم یہ سوچیں کہ ہم بالکل پرفیکٹ ہیں تو وہ کبھی کامیاب انسان نہیں ہو سکتا۔ میں کہوں میں پرفیکٹ، نو میں بالکل پرفیکٹ نہیں ہوں، مجھے آپ لوگوں نے پرفیکٹ کرنا ہے، مجھے آپ لوگوں کی رائے کی ضرورت ہے، مجھے آپ لوگوں کے کمنٹس کی ضرورت ہے۔ اگر آپ مجھے اچھی رائے دیں گے میں اس کے مطابق آپ کے آگے بیان کروں گی، اور مجھے یہ خوشی ہوگی کہ آپ مجھے بتائیں کہ مجھے کیا کہنا چاہیے، مجھے کیا کرنا چاہیے، اور اس کے بارے میں اس میں برا منانے والی یا غصہ کرنے والی بات نہیں ہوتی، کیونکہ سب کی رائے سننی چاہیے، سب کی بات کو سن کے پھر بہتر سے بہترین فیصلہ کرنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی آپ سے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے۔ لبیک یا حسین۔